बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाइम टुडे विद हुसैन तैयब के साथ मैं हूं आपका मेज़बान। कल से जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है, इस पे हम तबसरा कर रहे हैं। आज भी हम उसी पे बात करेंगे। इसके साथ साथ आज इस्लामाबाद में बड़ी बैठक हुई जिसमें अस्करी और सियासी क़यादत के लोग बैठे। उसके साथ साथ शहजाद अकबर साहब के जाने के बाद एक न्यू अपॉइंटमेंट भी हुई है, उस पर भी हम तफसीलन डिस्कस करेंगे। शेख रशीद साहब ने कहा है कि 23, 24, 25 जब भी आना है आ जाएं, हम आपके लिए तैयार हैं। क्या पीडीएम वाकई सीरियस है गवर्नमेंट को घर भेजने के लिए? क्या उनके पास कोई लाअमल है? हमारे मुल्क में एजुकेशन सेक्टर क्या काम कर रहा है? बाकी अगर हम देखते हैं इकानमी में, बाकी मामलात में, हमारे मुल्क में जो मसले चल रहे हैं, क्या एजुकेशन इस वक्त ख़ास तौर पे जब कोविड है और ऑनलाइन है, कितना टफ़ कंपटीशन है, हमारे बच्चे किस तरह से पढ़ रहे हैं? इसके साथ साथ हम रीजनल ट्रेड पे बात कर रहे हैं। ये कंटिन्यूसली हमारा तीसरा दिन है जो हम कोशिश कर रहे हैं कि हम आगे क्रिएट करें कि हमारा रीजन में ट्रेड हो जाए। जो हमारे बॉर्डर हैं, जो हम दूर दराज ट्रेड कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें नुकसान हो रहा है, उससे हम किस तरह से फ़ायदा लें। हमारे साथ मुस्तनद पैनल है। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं गुलमोहम्मद रिंद साहब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं सिंध से। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। इसके साथ साथ कृष्ण सागर साहब हैं, जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, पाकिस्तान हिंदू काउंसिल के चीफ कोऑर्डिनेटर। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। हमारी खुशकिस्मती है आज हमारे साथ एक लीडिंग एजुकेशनिस्ट, एक फिलंथ्रापिस्ट मोहम्मद अली शेख साहब हैं, जो फार्मर वीसी हैं सिंध मदरसत इस्लाम यूनिवर्सिटी के, और इसके साथ साथ उनकी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं एजुकेशन सेक्टर के और ख़ास तौर पे सोशल एक्टिविटीज़ पे। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। हमें थोड़ी देर के बाद सेनेटर जावेद जब्बार साहब हमें ज्वाइन करेंगे, जिनसे हम बात करेंगे कि ये जो इंटरनेशनल ये जो रिपोर्ट्स आती हैं, ख़ास तौर से जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, इसकी क्रेडिबिलिटी क्या है, इसकी किससे पूछते हैं? मुझसे तो कभी नहीं पूछा, तो ये किससे पूछते हैं, इसको हम किस तरह से माने? सबसे पहले हम गुलमोहम्मद रिंद साहब, सर आपका इतने बड़े नारे कि आप तो एहतसाब के लिए आए थे, एक दिन आपका एहतसाब का जो ओपनिंग बैट्समैन था वो क्लीन बोल्ड होकर बाहर चला गया, दूसरे दिन एहतसाब की रिपोर्ट आ गई जिसमें करप्शन मुल्क में बढ़ गई उल्टी। सर देखिए तैयब साहब, मैं तो कहूँगा कि ये हमारी गवर्नमेंट का चार्जशीट नहीं है, ये इमरान के ख़िलाफ़ चार्जशीट नहीं है। एक एज ए पाकिस्तानी मैं समझता हूँ ये चार्जशीट हम सब के ख़िलाफ़ है, ये पूरे पाकिस्तान के ख़िलाफ़, एक कौम के ख़िलाफ़ है, एक कौम के मिजाज के ख़िलाफ़ है, एक कौम के जनरेशन के ख़िलाफ़ है। अगर हम इसमें फंसे रहेंगे कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट पीटीआई के दौर में आई है, इसका मतलब है कि पीटीआई ने करप्शन बढ़ाई है, मैं इससे एग्री नहीं करूँगा। एक मिजाज इस कौम का करप्शन की तरफ बन गया है और वो उसको मैं कभी भी डिफेंड नहीं करूँगा, चाहे मेरी पार्टी हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो। लेकिन ये आंसर ये इस वक्त हमारी सोसाइटी में, हमारी ब्यूरोक्रेसी में, हमारे पूरे सिस्टम में एक हिस्सा हो गया है। मैं आपको बताऊं, 2 दिन पहले मेरा कोई ऑफिस में काम था, मैंने फ़ोन किया तो मेरे मैनेजर ने कहा सर 1.5 लाख मांग रहे। तो मैंने कहा यार काम हो जाएगा, फिर किसी आप जैसे दोस्त से फ़ोन करवाया तो हो गया। तो ये सिस्टम को ब्रेक करना पड़ेगा। अगर पीटीआई कल चली भी गई, आप समझते हैं पीपल्स पार्टी आ गई या नून आएगी, ये तो नंबर थोड़े बड़े हैं, फिर तो आप देखेंगे शायद हम पूरी दुनिया में नंबर 1 करप्शन में हो जाएं। आप कह रहे हैं कि हम बहसियत कौम करप्ट? यस, हमारी एक मेंटलिटी, एक सोच, एक अप्रोच बन गया है कि हमें नीचे लेवल पे ख़ास तहसीलदार है, पुलिस वाला है, जमादार है, कोई भी है, अच्छा वो फिर रिफ्लेक्शन ऊपर तक करता है। डेफिनेटली ये ब्रेकिंग न्यूज़ है, शॉकिंग न्यूज़ है फॉर इमरान खान। मैं खान साहब को जानता हूँ, 7-8 साल से मैंने उसके साथ काम किया। कोई ऐसी मीटिंग नहीं होती है जिसमें वो करप्शन को कंडेम ना करें, अपने दोस्तों को सबको बोले जी करप्शन से अवॉइड करें। अब एक इंटरनेशनल रिपोर्ट आई, जैसे आपने कहा कि क्या इस रिपोर्ट में सच्चाई कितनी है, जैसे हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने कल कहा कि इसको कई एंगल से देखा जाता है। इसमें ये नहीं कि इसमें सिंध को भी देखा गया होगा जो करप्शन की जड़ है, लेकिन मैं उस पर नहीं आता हूँ। सिंध भी पाकिस्तान है, पाकिस्तान सिंध है। तो इसलिए जब कोई रिपोर्ट हमारी, जैसे अभी रिसेंटली जो आई है कि जी वो चीफ मिनिस्टर पंजाब जो हैं, उसकी जो प्रोग्रेस है पाकिस्तान में नंबर 1 है,
تو اس کو بھی ایکنالج کریں نا. پھر اس کو آپ کیوں نہیں کرتے؟ اچھا، میں سر آپ کو بتاؤں, جب سب رپورٹس کو آپ فالو کرتے ہیں تو ایز اے پی ٹی آئی ممبر, ایز اے پاکستانی نیشن, میرا حق ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ انٹرنیشنل رپورٹ کو فالو کر رہے ہیں تو اس کو بھی فالو کریں. میڈیا ایک انٹلیکچوئل ہونے کے ناطے میں آپ سے سوال کر لیتا ہوں نا, دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ کیا ان چاروں چیف منسٹر میں سے سردار عثمان بزدار کو اتنا بھی پتہ ہوگا کہ پر کیپیٹا انکم کیا ہے پنجاب کے آدمی؟ لالا میں آپ کو بتاؤں, آپ نے رپورٹس کی بات کی, میں یہ نہیں کہا, میں تو اس کو مان لیا, نمبر 1 مان لیا, لیکن اب میں گل محمد صاحب سے پوچھ رہا ہوں کہ اتنا پتہ ہوگا سردار عثمان بزدار کو کہ پر کیپیٹا انکم کیا ہے پنجاب کے آدمی؟ میں تو وہ بھی تو چیف منسٹر تھا نا, ڈگری ہوتی ہے, ادھر نہیں جائے نا, دیکھیں تاریخ, صرف عثمان بزدار. دیکھیں اس طرح کے پولیٹیکل سیٹ اپ میں, مجھے ڈاکٹر صاحب انڈورس کریں گے, پولیٹیکل سیٹ اپ میں لوگ آ جاتے ہیں. میں آپ سے آرگو کر رہا ہوں اس رپورٹس پہ. اگر ایک رپورٹ کو آج آپ نے اٹھتے ہی جو ہے نا تو یہ میری طرف کی کہ جی ٹرانسپیرنٹ انٹرنیشنل نے یہ کہا, چلو میں کہتا ہوں کہ کرپشن ہے, میں مانتا ہوں کرپشن بڑھ گیا ہے, میں مانتا ہوں کہ ہر طریقے سے اس فگرز کو آپ مانتے ہیں, تو پاکستان کا نمبر 1 چیف منسٹر بھی تو عثمان بزدار کو مانے نا. کون؟ میں تو مان لیا نا, لیکن میں آپ سے بھی منوانا چاہ رہا ہوں کہ آپ, میں تو مان رہا ہوں, میں تو اس لیے مانوں گا, ان کو پتہ ہے پر کیپیٹا انکم دیکھیں یہ پر کیپیٹا انکم, دیکھیں پھر آئیں گے قائم علی شاہ نے تو, اس لیے دیکھیں میں آپ کو فرینکلی بتاؤں, کوئی بھی گورنمنٹ ہو, کوئی بھی سسٹم ہو, اگر کوئی نگیٹو نیوز ہوتی ہے اس قوم کے خلاف ہے. اگر ہم آج کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں خراب ہیں یا اچھے ہیں, تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ عمران خان کے خراب ہیں. آج اگر بائیڈن آفٹر وننگ الیکشن وہ دنیا کے ہر پرائم منسٹر سے بات کر رہا ہے, ہر پریزیڈنٹ سے بات کی ہے, اگر اس نے پاکستان سے بات نہیں کی, عمران خان سے نہیں کی, ہم یہ نہیں کہیں گے کوئی بائیڈن اور عمران خان کا کوئی یونیورسٹی کا جھگڑا ہے. ایز اے نیشن وہ ہمیں ہو سکتا ہے لائک نہیں کرتا ہو. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں آپ کو ایز اے انٹلیکچوئل, ایز اے دانشور مانتا ہوں, اور آپ ہمارے اچھے مہربان بھی ہیں, ہم آپ سے سیکھتے بھی رہتے ہیں. آپ فیڈرل سیکرٹری رہے پاکستان میں, سب سے بڑی جو پوسٹ ہے اس پہ. یہ جو قوم تھی, یہ قوم انتظار کر رہی تھی. قوم تو تھی کرپٹ, ہم مان لیا آپ کے کہنے کے مطابق, یہ زرداری, یہ نواز, یہ آپس میں تبادلے کرتے رہتے تھے, تو قوم تو خمینی کے انتظار میں تھی کہ ایک دن آئے گا. تو یہ خمینی ابھی تک نہیں آیا. نہیں دیکھیں, یہ خمینی والا سسٹم نہیں ہے, وہاں ایران والا سسٹم اور ہے. یہ ہماری ڈیموکریسی ہے, یہاں پارلیامنٹ ہے, یہاں صوبے آزاد ہیں, یہاں NFC ایوارڈ ہے. ہر سیٹ اپ گورنمنٹ کا ہے کہ وہ ریفارمز لا سکتا ہے. اگر آپ ایک پارلیامنٹ سسٹم میں یقین کرتے ہیں, بلیو کرنے, جو ہیڈ ہوتا ہے وہ ریفارمز لائے گا. اینڈ ایز اے نیشن وی ہیو ٹو واچ کہ وہ اپنے ریفارمز اور کمٹمنٹ سے کتنا سچا ہے. میں آج بھی کہوں گا کہ عمران خان کرپشن ختم کرنے, پارٹی میں, پارٹی سے باہر, کس نے 8 MPA کبھی آج تک نکالے؟ KPK سے 8 MPA کو, حالانکہ اس وقت ہماری گورنمنٹ بھی جا سکتی تھی, اس نے 8 MPA, اگر آپ کو پچھلے اسمبلی میں یاد ہو. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو فائنل ہونے دیں, اور انشاءاللہ یہ ایسے ہمارا نمبر نہیں ہے جو میڈیا نے ہمارے. اچھا, اب کرپشن کی جو ڈرائیو چل رہی تھی اس کو تو ہم اب اسٹاپ کریں نا, کیونکہ جو بیٹسمین آپ کا 3-3.5 سال کھیلا, اس نے سب کے لیے روز آ کے ٹی وی پہ بتاتا تھا کہ یہ TT, وہ TT, یہ بلین, یہ ٹریلین, یہ ہم یہاں سے لا رہے ہیں. وہ خود ہی آؤٹ ہو کے کلین بولڈ ہو کے باہر چلے گئے. اب جو نئے صاحب آئیں گے ان کو تو 6-8 مہینے سمجھنے میں لگیں گے. اس کا مطلب ہے اب کرپشن کے خلاف کوئی نہیں. دیکھیں, وہ ایڈوائزر ہے, یہ کرپشن کو پکڑنا DG نیب کا کام ہے, یہ اس کا کام نہیں ہے. ہی از ایڈوائزر ٹو دا پرائم منسٹر, ہی کیپس گیونگ ایڈوائزز ٹو دا پرائم منسٹر کہ یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے وہ. لیکن نیب کو اس لیے ہے کہ نیب فیلڈ میں, جیسے کل آپ نے دیکھا وہ میونسپل کمشنر جو مقصود میمن صاحب کو پکڑا گیا, یہ کوئی آپ کے ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر نے تو نہیں پکڑا, نیب نے پکڑا. تو یہ ڈفرنٹ, ہمارا اوپننگ بیٹسمین تھوڑا زخمی ضرور ہو گیا ہے, لیکن ہماری جو ٹیم ہے, جو نیب کی ٹیم ہے, وہ از ویری مچ ان دا فیلڈ. میں آگے دوسرے مہمانوں کے پاس بھی جانا چاہ رہا ہوں, لیکن آپ مجھے سوال کے اوپر سوال دے رہے ہیں. جو آپ کا کپتان ہے وہ تھک گیا ہے, کہہ رہا ہے مجھے اگر ٹیم سے نکالا تو میں ٹیم کو ہی ختم کر دوں گا. نہیں دیکھیں, اس کو پتہ نہیں کس طرح میڈیا لے جا رہی ہے. اس نے یہ کہا کہ اگر بیفور ٹائم
اس کا جو ویژن تھا وہ یہ نہیں تھا. دیکھیں اس وقت آپ میڈیا میں ہیں اور بہت ماشاءاللہ اچھے اور خوبصورت اینکر ہیں, اس لیے ہم آپ کی بہت قدر کرتے ہیں. آپ ڈیلی بیٹھ کے کہتے ہیں جی آج حکومت گئی, کل حکومت گئی, وہ جی ہاتھ اٹھا لیا, اوپر سے اٹھا لیا. اس کا ویژن دیکھیں. جیسے ابھی آپ نے کہا ٹریڈ کے لیے, میں بھی آپ کو انڈیا کی ٹریڈ پہ بارے میں بتاؤں گا. میں اس کیبنٹ میٹنگ میں بیٹھا تھا جب انڈیا سے پاکستان نے اوپن ٹریڈ شروع کی تھی, تو اس لیے میں آپ کو فرینکلی یہ بتا رہا ہوں. عمران خان صاحب کا اشارہ اپوزیشن کی طرف تھا اور ان لوگوں کی طرف جو ایک مارچ 27 کو ہو رہا ہے, دوسرا 23 کو ہو رہا ہے, کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس, اس کا پھر آپ نے کل ریئیکشن نہیں دیکھا. آپ پی ڈی ایم نے کہا جی ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس نہیں لائیں گے. آپ پی ڈی ایم سے ڈر رہے ہیں؟ نہیں ڈر رہے, ہم جمہوری انداز سے فیس کریں گے. آپ کو عوام لایا ہے حکومت میں یا پی ڈی ایم لایا ہے؟ نہیں, وہ ووٹ آف کانفیڈنس پراپر لائیں نا. اگر ووٹ آف کانفیڈنس کے ذریعے آ کے اسلام آباد میں قبضہ کر کے بیٹھ جائیں گے, اور یہاں بیٹھ کر ابھی آپ نے ٹریکٹر مارچ دیکھا, ماشاءاللہ 2 خوبصورت لڑکیاں ہر ٹریکٹر پہ بیٹھی ہیں. اس میں گروورز کا جب آپ آتے ہیں تو باقی مہمان مجھ سے ناراض ہو کے چلے جاتے ہیں, کیونکہ آپ سوال کے اندر سوال دیتے, میں ٹریکٹر پہ آ رہا ہوں, میں واپس میں کہتا ہوں اس میں گروورز کہاں تھے, لیبر کہاں تھا, فرٹیلائزر والا ایشو کہاں تھا. میں تو وہ حسین لڑکیوں کو ٹریکٹر پہ دیکھ کر میں تو سمجھا یہ پاکستان تو ہے ہی نہیں. سر میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. کرشن ساگر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہمارا ٹریڈ ہے, آپ ایک بزنس مین بھی ہیں, آپ پاکستان ہندو کونسل کے چیف کوآرڈینیٹر بھی ہیں, ہمارے جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ ہماری اچھے ریلیشن اور ٹریڈ کتنا ضروری ہے؟ دیکھیں, شکریہ تھیبو صاحب, آپ نے آج دعوت دی اور بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے یہ. میرے خیال سے اس وقت گلوبل جو ہے وہ ٹیبل ٹاک پہ آ رہی ہے دنیا. جو ہمارا پڑوسی ممالک ہے, اس میں آپ نے دیکھا ہوگا آج ایک فیتھ ٹورزم شروع ہو گیا ہے. اور یہ جو برٹش رول کے ٹائم جو پارٹیشن ہوئے تھے ہمارے پڑوسی ملک سے, وہ اس بنیاد پہ ہوا تھا کہ اکثریت ہندو اکثریت اور مسلمان اکثریت کے طور پہ ہوا تھا, لیکن اس کا قطعاً ہرگز مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے ہی. آج ہم برلن جرمنی کو دیکھیں, پورا یورپ ایک ہے, دنیا ٹیبل ٹاک پہ آ رہی ہے. یہ فیتھ ٹورزم کا جو اسٹارٹ کیا ہے ڈاکٹر رمیش کمار, ہمارے پیٹرن ان چیف ہے پاکستان ہندو کونسل کے. ابھی 1 جنوری کو آپ نے دیکھا کہ وہاں سے پلگرمس آئے تھے پاکستان 4 ڈیز کے لیے, اور یہاں پر بڑا یہ دونوں, اس میں آپ کو یہ بھی آپ بتاتا چلوں کہ یہ دونوں گورنمنٹ کی مرضی سے یہ کام ہو رہا ہے, اور دونوں گورنمنٹس اس میں چاہتے ہیں کہ ہم اس طریقے سے ٹریڈ سے, اور ڈاکٹر صاحب کی یہ کوشش ہے کہ یہ فیتھ ٹورزم سے اسٹارٹ ہو, اور اس کے بعد یہ ٹورزم, اس کے بعد یہ ٹریڈ, اور اس طریقے سے ہماری آپس میں قربتیں بڑھیں. جب ٹریڈ بڑھے گا تو ظاہر ہے ہماری اکانومک گروتھ بڑھے گی. بہت ضروری ہوتا ہے کسی بھی ملک کی معیشت کے لیے کہ آپ پڑوسی ملکوں سے اپنا جو ہے ٹریڈ شروع کریں. اور ٹریڈ میں آپ نے دیکھا کہ کتنی ضرورت کی چیزیں ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں اور کتنی ضرورت کی چیزیں ہم ان سے امپورٹ کر سکتے ہیں. تو بہت اچھی روایت پڑ جائے گی. ابھی 1 جنوری کو جیسے آیا, ابھی 29 جنوری کو یہاں سے PIA کا طیارہ جا رہا ہے, فرسٹ ٹائم آفٹر پارٹیشن انڈیا. اس میں 170 ہمارے پاکستانی بھائی جا رہے ہیں, جن کو لیڈ ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں پاکستان ہندو کونسل کے پلیٹ فارم سے. وہاں 4 دن کا پروگرام ہے, جس میں خواجہ نظام الدین چشتی صاحب کی درگاہ اور اجمیر شریف کی درگاہ کا وزٹ ہے, تاج محل کا وزٹ ہے, اور ہریدوار کا وزٹ ہے. 4 دن کے اس ٹور کے بعد وہاں سے انڈین ایئر لائن آئے گی 20 مارچ کو, 20 فروری کو سوری, یہاں آئے گی, جو پشاور لینڈ کرے گی. وہاں کے جو پلگرمس ہوں گے وہ پشاور سائڈ پہ جو اپنی درگاہیں ہیں وہاں پر وزٹ کریں گے. پھر یہاں سے اس طریقے سے یہ ہر مہینے میں 2 فلائٹیں یہاں سے اور 2 فلائٹیں وہاں سے, یہ سلسلہ اب شروع ہونے جا رہا ہے. سب کی کوشش یہ ہے کہ ہماری عوام اس میں بہت خوش ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ رجسٹریشن ہمارے پاس جس اسپیڈ سے ہوئی ہے کہ کتنے لوگ خواہش مند ہیں کہ وہ اپنے اولیاؤں کے درگاہ پہ جائیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنا بھی دنیا میں ٹورزم ہوتا ہے اس میں میرے خیال سے 60% ٹورزم فیتھ ٹورزم ہوتا ہے. جو بھی جس کنٹری میں جاتا ہے, اگر اس کا کسی کے اوپر بلیو ہے تو وہ اس درگاہ پہ یا اس اولیاؤں کے پاس حاضری بھرنے کے لیے وہ ضرور جاتے ہیں. جیسے ہمارا سندھ ہے, اولیاؤں کی دھرتی ہے, درویشوں کی دھرتی ہے, تو جتنے لوگ دنیا سے آتے ہیں یہاں پر تو ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم ان درگاہوں پہ اپنی منت مانگیں یا حاضری پہ درگاہ پہ وزٹ کریں. تو اس کے لیے یہ ایک اچھی امید آ رہی ہے کہ ایک ایسا ماحول پیدا ہو رہا ہے دونوں ملکوں میں. اس سے عوام میں بہت پذیرائی آئی ہے,
اور اس کے بعد جتنے اسٹیک ہولڈر ہمارے ہیں ان کی خواہش ہے، خاص طور پہ بزنس کمیونٹی اتنی خوش ہے، جیسے ہم کاٹن کی امپورٹ کرتے ہیں وہاں سے، تو اتنی ہماری کتنی چیزیں جو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. بالکل رائٹ. بزنس مین اس وقت بہت خوش ہیں. بالکل صحیح. میں آپ کے پاس پھر واپس آتا ہوں، اس پہ ہم تفصیل بات کرتے ہیں. محمد علی شیخ صاحب، ابھی میں یہ کرپشن پہ ہی تھوڑی سی آپ سے آگوں. ابھی میں نے ایک پولیس سرونگ آفیسر کا میں نے انٹرویو کیا. میں نے اس سے پوچھا کہ پولیس از دا نمبر 1 کرپٹ ڈپارٹمنٹ. ہی سیڈ یس. میں نے کہا کہ کیوں، آپ اس کے کوئی آرگومنٹس دیکھیں؟ تو انہوں نے ایک آرگومنٹس ڈیولپ کیا. انہوں نے کہا کہ آپ پہلے پیٹ تو بھریں. سب سے زیادہ جو ہے وہ اگر آدمی بھوکا ہوتا ہے تو پھر وہ کسی بھی ہائٹ تک چلا جاتا ہے. کیا یہ ویلڈ آرگومنٹس ہے؟ یا جس طرح سے سر نے کہا کہ بحیثیت قوم ہم ایک کرپٹ معاشرہ ہو گئے ہیں، تو ڈو یو بلیو؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی بات ہو رہی ہے. اس سال ہمارا اسکور آیا ہے 28/100 میں سے. 10 سال کے میں دیکھ رہا تھا اسکورز. 10 سال پہلے جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، آخری سال جب ان کا تھا، تو اس زمانے میں بھی 28 تھا. اس کے بعد نواز لیگ کی حکومت شروع ہوئی تو 29 ہوا اگلے سال، پھر 29، پھر 30، پھر 31، پھر 33، پھر 33 سے 29 اور اس سال پھر 28. اب آپ دیکھیے کہ 100 میں سے اگر آپ 28 لیتے ہیں یا 33 مارکس لیتے ہیں تو آپ ہیں تو اسی باٹم میں نا، جہاں پر ایوریج آپ کا 43 ہے. جو دنیا کے ملک ہیں ان کا ایوریج 43 ہے. اس 43 ایوریج کے مقابلے میں اگر آپ 28 اور 30 کے درمیان ہیں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ انسٹیٹیوشنل کوئی ایک مسئلہ ہے کہ تینوں پارٹیاں جو پاکستان کی قومی پارٹیاں ہیں، پیپلز پارٹی ہو، نواز لیگ ہو یا پی ٹی آئی ہو، وہ اس دلدل سے باہر نہیں نکل پا رہے ہیں. اصل یہ پرابلم ہے. اور میں رند صاحب کی اس بات کو انڈورس کرتا ہوں کہ یہ قومی مسئلہ ہے، یہ ایک حکومت کا مسئلہ نہیں ہے. اگر کوئی حکومت یہ کہے گی کہ آپ ہم سے 2 ڈگری پیچھے چلے گئے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن ہم اسی باٹم میں ہیں، اسی کنویں میں گھرے ہوئے ہیں. اب اس کے لیے طریقہ کار ہیں. طریقہ کار کیا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اپنے گورنمنٹ کے معاملات میں ٹرانسپیرنسی لائیں. جہاں ڈسکریشنز ہوتی ہیں وہاں ڈسکریشنز کو ختم کریں. جہاں مواقع ہیں کرپشن کے، کیسے؟ میری ایکسپرٹیز، میں نے امریکن یونیورسٹی واشنگٹن ڈی سی میں پڑھایا بھی اور میں نے پوسٹ ڈاک بھی کیا ہے ٹرانسپیرنسی ان گورننس، کہ حکومتوں کے درمیان حکومت کے معاملات میں ٹرانسپیرنسی کیسے لائی جائے. مثلاً آپ اپوائنٹمنٹس کرتے ہیں، کانٹریکٹس دیتے ہیں، وہ تمام کی تمام تفصیلات اگر وہ ادارے پبلک کر دیں، مثلاً ان کو اپنی ویب سائٹس پہ ڈال دیں ساری جو سٹیزنس رائٹ ٹو انفارمیشن، جو کہ اب پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں آرٹیکل 19A کے تحت ایڈ کیا گیا ہے 18th امنڈمنٹ میں، سٹیزنس رائٹ ٹو انفارمیشن. مثلاً آپ ایک سٹیزن ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ میرے گاؤں کے پاس ایک نہر کے حوالے سے کوئی ٹھیکہ منظور ہوا ہے، تو آپ کو یہ حق حاصل ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ کون سے ٹھیکیدار تھے، کنہوں نے اپلائی کیا تھا، ان کے کریڈینشلز کیا تھے، ان کی جو ریکوائرمنٹس تھیں، جو اسپیسیفیکیشنز تھیں، ان کو وہ پورا کرتے تھے نہیں کرتے تھے. نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ جو آدمی جو گورنمنٹ آفیسر ہے یا پبلک آفس ہولڈر ہے، اس کو جواب دہی کرنا پڑے گی کہ میں نے یہ کیوں کیا. آج سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کل فیصلہ دیا ہے، جو آج اخبارات میں آیا ہے، کہ جو ہمارے ہاں عام لفظ یوز ہوتا ہے کہ دی کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیز بین پلیزڈ ٹو اپوائنٹ مسٹر سو اینڈ سو. انہوں نے کہا ہے کہ کمپیٹنٹ اتھارٹی کون؟ یعنی کمپیٹنٹ اتھارٹی کا نام مینشن کریں کہ وہ چیف منسٹر ہے، پرائم منسٹر ہے، پریزیڈنٹ ہے. مثلاً ان کے سامنے کیس آیا کہ ایک سیکریٹری نے جو چیف منسٹر کا اختیار تھا اس کو یوز کیا، لیکن نوٹیفیکیشن میں لکھا تھی کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیز اپوائنٹڈ سو اینڈ سو. یہ ہمارا رول آف بزنس ہے، سب بھی کر رہے ہیں کمپیٹنٹ. اب کمپیٹنٹ اتھارٹی تو جو ٹرانسپیرنسی ہے آپ کے جو گورننس میں، جب تک آپ ان کو پبلک نہیں کریں گے، یہ جو سارے ملک جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے سروے میں زیادہ نمبر حاصل کر رہے ہیں، ان کے ہاں چند چیزیں آپ دیکھیے کہ کون کون سی ہیں. ایک گورننس میں ٹرانسپیرنسی، جیسے میں نے گزارش کی کہ مختصراً. اس کے بعد ان کا ہیومن رائٹس کا ریکارڈ،
کہ وہ کس طرح یہ سارے پیرامیٹرز بنتے ہیں. ڈسکریشنز آپ جہاں جہاں کم کرتے جائیں گے. دیکھیں اگر آپ دکان چھوڑ جائیں, کوئی بھی دکاندار خالی چھوڑ جائے تو 10 افراد آئیں گے جا کے چوری کریں گے, لیکن اگر وہ کھلا ہوا ہے اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں, چوکس ہیں, تو لوگ نہیں آ پائیں گے. ٹینڈنسی ہر جگہ انسان کے اندر یہ اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ وہ جائز ناجائز طریقے سے چیزیں حاصل کرنا چاہتا ہے. لیکن اگر آپ کا نظام ایسا ہو, یہ جو یورپین اور امریکن جو ملک آپ دیکھ رہے ہیں اب بہت ہیں, انہوں نے کیا کیا, ان کے جو لوگ ہیں, آپ ویسٹ کی جو فلمیں پرانی ہیں ان کی, وائلڈ ویسٹ, وہ دیکھیے کیا تھے یہ لوگ, لیکن انہوں نے اپنے نظام کو ایسا بنایا. تو میری جو تھوڑی شکایت, رند صاحب میرے بہت مہربان دوست ہیں, جو پی ٹی آئی سے میری تھوڑی سی شکایت ہے وہ یہی رہی کہ وہ سسٹم کو جو ٹرانسپیرنٹ کرنا تھا اس کی طرف غالباً ابھی تک وہ اقدامات نہیں اٹھائے گئے, وہ اٹھانے کی ضرورت ہے. دوسری بات ہو رہی تھی, جیسے بھائی سے آپ نے بات کی ٹریڈ کے حوالے سے, جو ریجنل ٹریڈ ہے. میں آپ کو بتاؤں ضرورت کس بات کی, ضرورت اس بات کی ہے کہ ملکوں کو قریب لایا جائے. میں 2006 میں بمبئی گیا اور وہاں پر یہ تھا کراچی بمبے ایکسچینج پروگرام. 30 یہاں کے ماہرین, جس میں ٹریڈ کے لوگ تھے, بینکرز تھے, ایجوکیشنسٹ, آرٹسٹ, یہ سب گئے وہاں پر ہندوستان, اور میں ایز این ایجوکیشنسٹ میں نے ریپریزنٹ کیا. وہاں بمبئی یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر کھولے اور ہم نے ایم او یو سائن کیا کہ ابتدا لوگوں کے درمیان تعلیم سے ہو. تعلیم کے حوالے سے ہمارے اسٹوڈنٹس وہاں کی یونیورسٹیوں میں جائیں, وہاں کے اسٹوڈنٹس یہاں آئیں. اسٹوڈنٹس جب تک نہیں جا سکتے, پروفیسرز جائیں, ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں. ایون معاملات ہیں, بڑے سینسیٹیو ایشوز ہیں, میں نے وہاں پر بات کی, میں نے کشمیر کے حوالے سے بات کی, میں نے جو دوسرے معاملات ہیں وہاں کے پروفیسرز کے ساتھ, ہماری جنگ نہیں تھی اکیڈمیکلی, وی ور ٹاکنگ وتھ آرگیومنٹس, وتھ پروفس, کہ یہ تو جب تک آپ ایک دوسرے کے قریب نہیں آئیں گے تب تک یہ کیا تک ہے کہ آپ کے ملک کے اس ریجن میں. اور یہ میں چونکہ جناح صاحب کا بایوگرافر رہا ہوں, میری کتاب محمد علی جناح کی بایوگرافی پہ, اس نے نیشنل انعام حاصل کیا. میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ جناح صاحب کوئی پرماننٹ دشمنی چاہتے تھے. آپ کو پتہ ہے انہوں نے بمبئی میں اپنا گھر نہیں بیچا, انہوں نے یہی کہا کہ میں گرمیاں یا سردیاں آ کے یہاں پر گزارا کروں گا. ان کے ذہن سے جو میں پڑھ پایا, ان کے ذہن میں جو تھا وہ یورپین یونین ٹائپ کا ایک انداز تھا. یورپین یونین کے ملکوں میں کتنی پرانی بات ہے, 1945 میں جنگ ختم ہوئی ہے نا, ورلڈ وار 2, 5 سال جنگ چلی, 1940 سے لے کے 45 تک. اس 5 سال کی جنگ کے بعد کتنی ایک دوسرے کی کیجوالٹیز انہوں نے کی ہوں گی, لیکن اس کے بعد دوستیاں ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر. میں آپ سے یہیں سے آپ سے واپس آ کے کنٹینیو کروں گا, ایک چھوٹا سا کمرشل بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ویلکم بیک. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ جاوید جبار صاحب ہیں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. جاوید جبار صاحب, سب سے پہلے تو میں آن ایئر آپ سے معافی چاہتا ہوں کہ آپ کو ویٹ کرنا پڑا. آپ ہمارے استاد محترم ہیں, ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے, خاص طور پہ جو آپ کے این ڈی یو کے لیکچر ہیں وہ ہم کبھی نہیں بولتے ہیں. آپ خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں خیریت سے ہوں, فرمائیے کیسے یاد کیا آپ نے؟ سر, ہم آپ سے یہ گزارش کرنا چاہ رہے تھے کہ یہ فرمائیے کہ یہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ آتی ہے سر, اس کا کرائیٹیریا کیا ہوتا ہے؟ جی, کرائیٹیریا دیا ہوا رپورٹ کے ساتھ کہ قانون کی بالادستی, انتظامیہ کی اہلیت اور رشوت خوری اور بدعنوانی کو روکنے میں کس حد تک مؤثر اقدامات لیے گئے ایک پرٹیکولر 5 سال میں. براڈلی اسپیکنگ یہ 3 کرائیٹیریا ہوتے ہیں, لیکن اس کو جاننے کے لیے وہ دیگر اور رپورٹ کو بھی اس کا جائزہ لیتے ہیں. چاہے وہ دنیا کی بڑی مشہور ترین ایک ہفتہ روزہ جریدہ ہے دا اکانومسٹ کے نام سے, جو لندن سے شائع ہوتا ہے, اس کی ایک اکانومسٹ انٹیلیجنس یونٹ کے نام سے بہت مشہور ایک تجزیہ ہوئی رپورٹ ہے. دیگر معاملات پر وہ روشنی ڈالتی ہے.
اور اس میں بالشمول کرپشن بھی ایک موضوع ہے. تو لیکن اس کے علاوہ 7 کم سے کم اور ایسی رپورٹ ہیں, اس کے بیسس پر یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اپنا ایک جائزہ پیش کرتا ہے. تو یہ بہت افسوس ہے کہ جو بھی نتائج نکلے سال, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ ایک اجتماعی اور دنیاوی مسئلہ ہے. اگر آپ غور کریں تو کتنا سانحہ ہے کہ 140 ممالک میں سے سب سے صاف, شفاف, بہترین انتظامیہ, سب سے کم کرپشن والے ملک 10 سب سے جو اچھے ہیں ان میں ایک بھی مسلمان اکثریت کا ملک موجود نہیں ہے. اور جو باٹم 10 ہیں 140 سے بالکل ہی سب سے بدترین جن کا معیار ہے, ان میں سے کم 7 مسلمان اکثریت کے ممالک. یہ بہت بہت بڑا المیہ ہے کہ یہ ایک ایسا بحران ہے قدروں کا اور رویوں کا, منافقت کا, کہ ہم کہتے ہیں اللہ میاں کا نام لیتے ہیں, رسول پاک کا نام لیتے ہیں اور کرتے بالکل کچھ اور ہیں. اور وہ لوگ جو رسول پاک کا نام نہیں لیتے, اللہ میاں کا نام نہیں لیتے, لیکن اعمال ان کے اسلام کے عین مطابق ہیں, کیونکہ وہ ایمانداری اور شفاف پن اور سماجی انصاف, یہ سارے اصول جو اسلام کے ہیں انہوں نے اپنا لیا اور اس پر وہ عمل کر رہے ہیں. اور پاکستان کو چاہیے تھا کہ اپنی پوزیشن کو بہتر بناتی بجائے اس کے, لیکن اس میں میں حکومت وقت کو بھی اس سے ذمہ دار ٹھہراتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اجتماعی طور پر ہمارے سارے شعبوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے اور سماج کی بھی بنتی ہے. اگر وزیر اعظم کو ذمہ دار ٹھہراتی ہے حزب اختلاف, ہر شہری کو چاہیے کہ وہ بھی اپنے گریبان میں جھانکے. میں غریب ترین شہری کی میں نہیں بات کر رہا, میں رئیس شہری اور درمیانہ مڈل کلاس کا جو شہری ہے اور اپر مڈل کلاس کا بالخصوص وہ شہری, اور جو ہمارے ریاست میں ملازم افسران اور نجی شعبے میں ہمارے بزنس مین, چاہے وہ دکانداری کے لیول پر ہو یا چاہے کوئی فیکٹری چلانے والا ہو, کوئی صنعت کار ہو, ڈسٹریبیوٹر ہو, ان سب کی اجتماعی ذمہ داری بنتی ہے کہ کرپشن کو ہم کم نہیں کر پائے. اور پاکستان کو یہ بہت برا وقت دیکھنا پڑا کہ بجائے بہتری کی طرف جانے کے ہم بدتری کی طرف جا رہے ہیں. سر, اس کا آپ سے میں آخری سوال کروں, حل کیا ہے؟ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ اگر لیڈر ایماندار آ جائے, پرسپشن یہ ہے کہ خان صاحب خود کرپٹ آدمی نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ملک میں سے کرپشن ختم نہیں ہوئی, تو حل کیا ہے جاوید جبار صاحب؟ انسان کی فطرت کو بدلنے کا حل کیا ہے, طریقہ کیا ہے؟ حسین دیپو صاحب, یہ ایک آسان یا صاف شفاف جواب نہیں ہے. انسانیت کی تاریخ میں انسان ڈھونڈتا ہی رہا ہے کہ اپنے مرض کی کیا دوا ہے. اس میں جو ڈویلٹی ہے, اچھائی بھی ہے, برائی بھی ہے, اور پھر ایک نظام میں جب آپ رہتے ہیں تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہ کون سے ممالک ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں جن کی وجہ سے وہ آج سر فہرست ہیں, ان کا کیا نظام ہے, کیا اصول ہیں, ان کو ہمیں چاہیے اپنائیں, کیونکہ وہ ہے اصلی مسلمان بننے کا عمل. وہ تو ہم نے چھوڑ دیا ہے اور ہم نعرے بازی کر کر ایک دوسرے پر الزام تراشی کرتے ہیں. تو حل موجود ہے, ممکن ہے, لیکن اس کے لیے صرف ایک قائد کو ذمہ دار ٹھہرانا کافی نہیں. ساری سیاسی جماعتیں, ان کی قائدین کو چاہیے کہ وہ ایسے موقع پر کچھ اپنی ذمہ داری بھی تسلیم کریں اور صرف دوسرے شخص کو اور وزیر اعظم کو ذمہ دار نہ ٹھہرائیں. اپنے بھی ریکارڈ کو دیکھیں کیا کیا ان کے زمانے میں ہوا ہے اور ابھی بھی ہو رہا ہے بعض جگہوں پر. تو یہ ایک اجتماعی ذمہ داری ہے اور اس میں تعلیم کے ساتھ, مال کے ساتھ
बुजुर्गान जो एडल्ट हैं, बालिग लोग हैं, बिजनेस में बिलखसूस और हुकूमत के मुख्तलिफ रियासत के मुख्तलिफ शोबों में वो क्या अमल करते हैं। लीडर तो है ही है हमारा, चलो वजीर आजम या वजीर आला को हम जिम्मेदार ठहरा सकते हैं, लेकिन जिम्मेदारी हर एक के साथ शुरू होती है। तो ये एक इज्तिमाई प्रोसेस है, इसमें कई मराहल से गुजरना पड़ेगा। हमारा अदालती निज़ाम जिस अंदाज में हम अपनी केसेस को तैयार करते हैं, ताखीर पे ताखीर, सालों साल चेंज होते हैं केस को, तो तेज तरीन इंसाफ वो भी मुमकिन बनाना, तो दीगर मामलात हैं और इसमें कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है। मुश्किल जरूर है क्योंकि माशरा कोई ऐसी चीज नहीं है जो लेबोरेटरी में आप कोई किसी को माइक्रोस्कोप के नीचे रखकर आप उसको दुरुस्त करें। माशरे में लाखों करोड़ों लोग रहते हैं और दीगर इदारे हैं, उन सबका इस्लाह करना और उनको सही रास्ते पे लाना ये बहुत बड़ा चैलेंज है। हमें दूसरे ममालिक को का जायजा लेकर सीखना चाहिए और कदम कदम कोशिश करनी चाहिए कि हम भी उस पर अमल करें। जावेद जवाहर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। गुलमदीन साहब, बहैसियत कौम, आपने भी शुरू में यही बात कही कि हम बहैसियत कौम जब तक ठीक नहीं होंगे तब तक ये सारे जो हमारे करप्शन के रूट हैं ये सही नहीं होंगे। बहैसियत कौम हमें ठीक होने के लिए सबसे पहले क्या करना चाहिए, ऐसी क्या चीज़ है जो हम मिस कर रहे हैं? नहीं, देखें, एक पार्टी, हर पार्टी का एक मंशूर है, पॉलिटिकल पार्टीज़ का, लेकिन किसी भी पार्टी का ये मंशूर नहीं है करप्शन बढ़ाना। हर पार्टी का आप मंशूर पढ़ेंगे, जावेद जवाहर साहब ने बहुत अच्छी बात की कि पूरी एज ए नेशन, एज ए कौम हम सबको इसके लिए रिफॉर्म्स करने पड़ेंगे। हम सब चाहते हैं कि ये करप्शन ना हो, लेकिन उसके लिए आज तक असेंबली में कोई बिल पास हुआ है? आज तक असेंबली में हमारे पार्लियामेंटेरियन, हमारे सेनेटर्स, हमारे प्रोविंशियल असेंबली के जो MP कभी इकट्ठे हुए हैं इस मौजू पे? दुनिया के हर चीज़ पे इकट्ठे होते हो जाते हैं, इश्यूज़ पे इकट्ठे हो जाते हैं, वर्ल्ड बैंक को, उसको IMF को पावर देने उस पे हो जाते हैं। सर, मेरा सिंपल रिक्वेस्ट है, ये कौम का मसला है, कौम को असेंबली में बैठना पड़ेगा और रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे। जैसे अभी आपने किसी SP की बात की, मैं उससे एग्री नहीं करता। तो SP का कैसे पेट भरता है? SP के ऊपर तो तनख्वाह 2 लाख है, 1.5 लाख। अगर वो 1.5 लाख में खुद को ऑनेस्ट समझता है और ये समझता है कि वो करप्शन नहीं कर रहा, तो फिर तो मैं एक इंस्पेक्टर से और एक सिपाही से भी ये उम्मीद करूँगा। तो ये नहीं है सर। वो एक दफ़ा किसी हमारे दोस्त के ड्राइवर को किसी ने रोका तो उसने कहा कि जी ये DIG की गाड़ी है, पुलिस वाले को कहा, ट्रैफिक वाले को। उसने कहा मैं भी DIG के लिए ले रहा हूँ। उसने कहा बेटा जो तू 100 रुपया मुझे दे रहा है उसमें मेरे पास 10 रुपये रहेंगे, 90 ऊपर चले जाएंगे। तो इसलिए हम सब, अच्छी बात यह है कि हमारे मुआशरे में शऊर है, जैसे शेख साहब ने भी यही बात की। तो ये एक सिस्टम, एक निज़ाम को हमें बेहतर करना पड़ेगा। ये ब्लेम गेम को अभी छोड़ना चाहिए। अगर कोई इदारा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई स्टेटमेंट देता है तो वो पूरे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। अभी जैसे, फिर आप मुझे नंबर दें ना दें मैं आपको, अभी आपने पूछा ट्रेड के लिए, मैं आपको बताऊं पाकिस्तान इज़ सो विलिंग फॉर ट्रेड विद इंडिया। मैं ये आपसे पूछने वाला था कि ये रीजनल ट्रेड की इंपॉर्टेंस कितनी है। मैं वही कह रहा था। जी सर। मैं इसलिए कहा कि आप फिर टाइम नहीं देंगे तो मैं नहीं, हाँ, बिल्कुल आपके पास टाइम। ये यूसुफ रजा गिलानी साहब के ज़माने में फ्री ट्रेड हुआ था। ठीक। उस वक्त मैं सेक्रेटरी प्रोडक्शन था। उस कैबिनेट में मैं बैठा था जहाँ ये फैसला हुआ कि हमें इंडिया के साथ फ्री ट्रेड करना चाहिए। ठीक। तो उधर 2 ग्रुप्स थे। एक ये था कि आइटम वाइज हमें जाना चाहिए, ये आइटम ने, लेकिन गिलानी साहब ने ना कहा लेट गिव अ चांस टू इंडिया कि फ्री ट्रेड करें। हमारा इस वक्त ईरान के साथ टोटल फ्री ट्रेड है, बॉर्डर पे है। बॉर्डर पे वो अपनी चीज़ें बेच जाते हैं, हम अपनी चीज़ें वहाँ बॉर्डर पे बेचते हैं। अब थर्ड पार्टी इन्वॉल्व नहीं है थे वो साहब, लोग यहाँ से अपनी चीज़ें ले जा रहे हैं। अगर मुझे टमाटर बेचने हैं तो मैं बॉर्डर पे ले जाता हूँ, उधर का आदमी आता है मेरे से टमाटर लेता है और मुझे उसके बदले कुछ लेना है मैं ले लेता हूँ।
आज अगर आपने हमारे मिनिस्टर फाइनेंस का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, उसने कहा यही सिस्टम अफगानिस्तान से हम कर रहे हैं, इसलिए हमने रुपीस में ट्रेड अलाउ कर दिया है कि डॉलर पे प्रेशर नहीं पड़े। लेकिन असली मार्केट तो इंडिया है हमारे लिए, इतनी अच्छा, बड़ी इंडिया को market। हमने मोस्ट फेवरेट कंट्री का एक खिताब, इसकी क्या मतलब है, थोड़ा हमारे नाज़रीन को? सर फेवरेट देखें ना, जैसे भाई ने टूरिज्म की बात की है, जैसे आपने सिखों की यहाँ बड़ी इबादत गाह हैं, तो फेवरेट कंट्री एक ट्रेड का होता है, टूरिज्म का होता है, फॉरेन रिलेशंस का होता है। लेकिन वो जो ट्रेड चलते चलते, वो जो कश्मीर में जो हुआ था, जो ऑल ऑफ सडन मोदी साहब ने उसको अपने साथ मिला लिया। लेकिन मैं आज भी कहता हूँ कि हमारे लिए इंडिया बहुत बड़ी मार्केट है ट्रेड की। हम इस वक्त 30 बिलियन की बात कर रहे हैं, हम 100 बिलियन तक भी जा सकते हैं। हम लंदन जाते हैं, आप सब सर 80% हमारे वहाँ इंडियन दोस्त कहते हैं यार वहाँ से कॉटन की चीजें लाना, लेकिन वो रूट चेंज करके आप रूट, जाते हैं जिसमें उसका आपको कोई फायदा नहीं, ट्रांसपोर्टेशन उसका फेयर, कोई फायदा नहीं। सपोज अगर मैं आपको एग्जांपल दे दूं तो नाफ्टा है जिसमें 3 कंट्री हैं, यूएसए है, कनाडा है, मैक्सिको है, ईयू के 27 कंट्रीज हैं, शंघाई कॉन्फ्रेंस है जिस मसला सार्क में है। सार्क तो वजूद तो है ना लाला, जब वजूद है, अगर आप बोलेंगे जी सार्क हेड ऑफ स्टेट्स कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में होगी तो मैं नहीं जाऊंगा, हाँ, तो ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग है। जब सार्क वजूद है, सार्क में आपको वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। मैं शेख साहब मुझे इंडोर्स करेंगे कि जो बिजनेसमैन है उनको एक ही मल्टीपल वीज़ा इशू होता है, दे कैन गो टू एनी कंट्री। तो इसलिए मैं तो रियली में बताऊं कि इट्स द बेस्ट ऑप्शन फॉर ऑल ऑफ अस सराउंडिंग कंट्री। जैसे चाइना देखें, बिल्कुल, कल मैं आपको बताऊं सर, इस वक्त 3-4 शिप्स लगे हुए हैं गवादर अफगान ट्रेड के, वहाँ से डायरेक्ट शिप्स जा रही हैं, अफगानिस्तान ट्रेड हो रहा है, पीसफुली हो रहा है, ईरान से हो रहा है, व्हाई नॉट विद इंडिया। मैं सबसे ज़्यादा सपोर्टर हूँ कि हमारा इंडिया से ट्रेड होनी चाहिए, लेकिन फॉरेन पॉलिसी को हमें एक दूसरे में रेस्पेक्ट करना चाहिए। कश्मीर इशू है या कोई और इश्यूज हैं, उनको एक दूसरे पे हमें। अच्छा कृष्ण सागर साहब, आप एक डेलीगेशन भी लेके जा रहे हैं डॉक्टर साहब की क़यादत में, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, इवन गवर्नमेंट ऑफ हिंदुस्तान भी ऑन बोर्ड हैं। कितने आप पर उम्मीद हैं कि ये जो आपका टूर होगा, इससे पहले एक प्यार मोहब्बत क्रिएट होगा, हम आगे क्रिएट होगी, उसके बाद ट्रेड क्रिएट होगा? सर हम यकीनन पूरा उम्मीद है, क्योंकि जब आप कोई अच्छा काम करने जाते हैं तो मेरे ख्याल से रहमतें होती हैं, क्योंकि नेगेटिव काम में हमेशा रुकावटें आती हैं, लेकिन पॉजिटिव काम में अल्लाह की रहमत हमेशा रहती है अगर आपकी सोच पॉजिटिव है। और मेरे ख्याल से दोनों मुल्क की आवाम इस वक्त यही चाहती है, जैसे साईं ने भी अभी जिक्र किया कि हर आदमी चाहता है कि ये मोहब्बत है, क्योंकि पहले ये आपको पता है कि हम सब एक ही थे, फिर जब पार्टीशन के बाद कुछ हमारे दोस्त वहाँ रह गए, कुछ आपके, कुछ उनके रिलेटिव यहाँ रह गए, तो कोई दूरियाँ नहीं है। सिर्फ झगड़ा किस बात का, मेरे ख्याल से अब इनफ हो गया है। हमें इस झगड़े को हटाकर एक टेबल पे आना चाहिए, और ये कुर्बतें बढ़ने से यकीनन हमारी हर चीज़ में फ़ायदा होगा। हम इस वक्त डेलीगेशन जो लेके जा रहे हैं, आप देखेंगे उसके बाद जो ये सिलसिला शुरू होगा, पूरी उम्मीद है कि दोनों गवर्नमेंट्स भी चाहती हैं कि इंडिया का भी हमसे ट्रेड करने में फ़ायदा है, उतना ही हमारा इंडिया से ट्रेड करने का फ़ायदा है। तो हम अपने मुल्क की इकोनॉमी के लिए दोनों को ये स्टेप उठाने पड़ेंगे। जो मामलात हैं वो डायलॉग के ज़रिए टेबल पे बैठ के दुनिया से सीखना पड़ेगा कि किस तरीके से हमें पास एक दूसरे की दूरियां हटा के, जो इख्तलाफात हैं उसको मिटा के हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। यही इस वक्त की ज़रूरत है। राइट सर, मैं आपके पास आऊँगा मोहम्मद अली शेख साहब जी। ये कोविड ने आके तमाम सेक्टर को तबाह कर दिया, ख़ास तौर पे उसने जो आपका सेक्टर है एजुकेशन, उसको बुरे तरीके से जो है वो डैमेज किया है। आप हमारे बच्चों के पहले ही हमारे पास एक प्राइवेट स्कूल, एक मदरसा, एक गवर्नमेंट स्कूल, वो हम इस खिचड़ी में पड़े थे, फिर कोविड आ गया, कितना ज़्यादा डैमेज किया है। देखें, कोविड की वजह से उन स्कूलों को, उन बच्चों को तो नुकसान हुआ है जो कि अच्छे स्कूलों में पढ़ते थे, प्राइवेट स्कूलों में जहां फ़ी भी ली जाती थी, तालीम का मयार बेहतर था सर। लेकिन आपका जो पब्लिक सेक्टर का स्कूल है वो तो कोविड से पहले भी नॉन फंक्शनल था। वहाँ तो उन्हीं जगहों पे भैंसों के बाड़े बने हुए थे, ओताके थी। वहाँ पर उन स्कूलों का जो हाल था
ये 2 साल पहले से लेके इससे पहले आप इंटरनेशनल सारी रिपोर्टें देख लीजिए कि हमारे पूरे पाकिस्तान में हुआ क्या है। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इसके लिए जो पॉलिटिकल विल की ज़रूरत होती है वो क्यों नहीं है। इंदिरा गांधी से उसके एक बायोग्राफर ने पूछा कि आपकी 3 जनरेशन्स, मोतीलाल नेहरू, फिर जवाहरलाल नेहरू, फिर आप, बहुत पढ़े लिखे लोग, लेकिन आप अपने मुल्क में एजुकेशन पॉलिसी ऐसी क्यों नहीं ला पाए कि 100% एजुकेशन दी जाती। इंदिरा गांधी उसका जवाब नहीं दे पाई, लेकिन उस बायोग्राफर ने लिखा कि इसलिए कि वो पंडित जो क्लास जिनसे उनका ताल्लुक है वो यही चाहते हैं कि लोग अनपढ़ रहें ताकि उनकी सुपरमेसी बरकरार रहे। अब आप इस बात को पाकिस्तान के हवाले से ले आइए। ठीक। यहाँ पर आपके पास इलेक्टेबल्स हैं, यहाँ पर बाअसर लोग हैं जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनी हुई हैं। वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं ही इस बुनियाद पे कि लोग वहाँ अनपढ़ हैं जो उनको चैलेंज न कर पाएं। जो बुनियादी तौर पे उनकी जो डोमिनेशन है उन एरियाज में, वो इस वजह से है कि वहाँ तालीम नहीं है। क्योंकि जब तालीम सही किस्म की दी जाएगी गरीब के बच्चे को, हम ये देखते हैं ना, सिंध मदरसा से पहले सिंध की हालत क्या थी, लेकिन सिंध मदरसा में गरीबों के बच्चे आए। डॉक्टर दाऊद पोता जैसे, अल्लामा आया काजी जैसे ये लोग आए। जब तालीम उन्होंने हासिल की तो उन्होंने मुआशरे में बेहतरी एक पैदा की। आज जो आपके पास लोग हैं जो बेचारे नीम ख्वानदा हैं, जिनके पास डिग्री भी है, वो जाके उसी एमपीए, उसी एमएनए, उसी सेनेटर के पैरों पे पड़ते हैं कि अब हमें कहीं नौकरी भी दिलवा दो। तो उनकी डोमिनेशन कायम है। वो अपने बच्चों को बेस्ट ऑफ द बेस्ट एजुकेशन दिलवाते हैं, चाहे इस मुल्क के अंदर जो बेस्ट इदारे हैं या मुल्क से बाहर। तो जो आम आपका तालीमी निज़ाम है वो तो एक बड़े अरसे से न सिर्फ डिसफंक्शनल है बल्कि कोलैप्स कर चुका है। और उसकी वजह से कोविड के होने या न होने से उन लोगों पे जो जनरल गरीब तबका है उन पे बहुत कम असर हुआ है, मैं ये समझता हूँ। अब आया कि जो बड़े इदारे हैं जो एक हद तक जो आप समझें कि 20% जो हमारी पॉपुलेशन है या 25% उसको कैटर करते हैं, चाहे पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटियाँ हों या ये इनका तो मैंने आपको हाल बताया प्राइवेट सेक्टर में, अगर उनके लिए कोविड के जो चैलेंजेस हैं वो ऐसे ही हैं जैसे बाकी सारी दुनिया के लिए हैं। उन्होंने एडॉप्टेबिलिटी अपनी अख्तियार कर ली हैं। इवन मैं जब SMIU में था वाइस चांसलर के तौर पर, उसी ज़माने में ये कोविड चल रहा था, तो हमने बहुत हद तक कोशिश की कि जो इंटरनेशनल एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास उनके मुताबिक हम बच्चों को डिस्टेंस लर्निंग करें। और आपको मैं ये कह सकता हूँ कि बेशक थोड़ा तकलीफ़दा ये है, लेकिन आप आउटपुट 70 to 80% इसी ऑनलाइन एजुकेशन अगर प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाए तो आप हासिल कर सकते हैं। लेकिन जो लवाजमात हैं उनके लिए, जब वो आपके रूरल एरियाज़ में नहीं होंगे, जहाँ पर आपको ब्रॉडबैंड नहीं मिलेगा, इंटरनेट नहीं मिलेगा, कंप्यूटर्स नहीं होंगे, इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉब्लम्स होंगे, बार बार बिजली चली जाएगी, तो किस तरह से आप उनको ऑनलाइन एजुकेशन दे पाएंगे। अभी इस वक्त जो ज़रूरत है वो पूरे इस मुआशरे की, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि एक जगह पर आप किसी गांव में जाइए कि बिजली बंद हो गई, 3 दिन अगर बिजली बंद होती है तो सारा गांव बाहर सड़क पे आके रोड ब्लॉक कर देता है। लेकिन स्कूल 3 साल से बंद है तो आपको एहतजाज नहीं मिलता। तो ये जो उन लोगों को अब जब तक अपने हक का एहसास नहीं होगा कि वो छोटे शॉर्ट टर्म में अपने बेनिफिट को देख रहे हैं कि बिजली न होने की वजह से हमें ये तकलीफ हो रही है, लेकिन लॉन्ग टर्म में कि उनके बच्चों को किन मराहिल में से गुजरना पड़ेगा तालीम न होने की वजह से। और जो हम मुल्कों की बात करते हैं ना, पार्टीशन क्यों हुआ, हिंदूज और मुसलमानों के दरमियान जो सबसे बड़ा फर्क था वो तालीम का था। ठीक। हिंदू तालीम हासिल करता था, मुसलमान नहीं पढ़ता था। नतीजा ये कि सारी अपॉर्चुनिटीज़, नौकरियां, सारी अपॉर्चुनिटीज़ कारोबार की वो तालीम के ज़ोर पे लेके जाता था। तो हमने कहा कि हम अपना मुल्क बना के हम उसमें बेहतरी लाने की कोशिश करेंगे। हमने मुल्क बना लिया है, लेकिन मैं समझता हूँ कि बेहतरी लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इस वक्त हमें काम करना चाहिए। इस वक्त जो हमारा एजुकेशन की क्वालिटी है, जो स्टैंडर्ड है, वो हम
इंटरनेशनल अगर एजुकेशन को देखें तो हम कहाँ पाए जाते हैं? उसके लिए एक स्टडी हुई थी कि जो इंटरमीडिएट का स्टूडेंट है हमारा, वो एवरेज इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक तीसरी जमात के करीब उनका स्टैंडर्ड है। यानी ग्लोबल मार्केट में आप सवाल ही नहीं पैदा कर सकते। आप ये ज़रूर कर सकते हैं कि आप कंपटीशन एक है, चंद बच्चे निकल आएंगे। मैं फुल ब्राइट एक प्रोग्राम है जो USEFP करती है, यूनाइटेड स्टेट्स एजुकेशनल फाउंडेशन इन पाकिस्तान, उसका मैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मेंबर रहा 8 साल तक। उसके 8 डायरेक्टर्स होते हैं, 4 अमेरिकी होते हैं, 4 पाकिस्तानी। तो पाकिस्तानियों में मुझे ये शर्फ हासिल हुआ। तकरीबन 150 से 200 के करीब हर साल हम स्टूडेंट्स लेते थे अमेरिका में, फुल स्कॉलरशिप, और बड़ी भरपूर स्कॉलरशिप है कि आप अपनी गाड़ी मेंटेन कर सकते हैं, मास्टर्स और PhD के लिए। आपको पता है उसमें सबसे बड़ी ज़्यादा तादाद लाहौर की एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी, यानी 200 में से लम्स, जी ठीक है नाम तो मैंने उसमें, अब उसमें सारी यूनिवर्सिटी IBA लम्स, तो उसमें सबसे ज़्यादा तादाद वहाँ से जाती थी। उसके बाद फिर हार्डली आपको चंद नाम सरकारी यूनिवर्सिटियों से मिलते थे, क्योंकि वो GRE देनी होती थी। GRE के इम्तहान में ही वो बच्चे हमारे रह जाते थे, यानी स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन। और लम्स में ज़्यादातर तादाद ऐसी थी बच्चों की जो कि पहले से ही वेल ऑफ थे। ये जो एक रास्ता था ना एक गरीब आदमी के लिए कि डॉक्टर दाऊद पोतो, उमर बिन मोहम्मद दाऊद पोता, वहाँ हॉस्टल में रहते हुए जो चारपाइयाँ होती थी, उनमें से वो सिंधी में मुंगण कहते हैं ना, खटमल, वो निकालते थे अपने लाइवलीहुड के लिए। वो बढ़ के अपने कॉम्पिटेंस की बेसिस पे PhD करके कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, पहले सिंधी थे जिन्होंने PhD किया, और शम्सुल उलमा का लक़ब हासिल। वो तालीम एक रास्ता था कि आप उसके ज़रिए अपने आप को, अपनी फैमिली को, अपने सोशल स्टेटस को चेंज कर सकते थे। अब वो ख़त्म हो गया है। अब आपका जो सरकारी स्कूल है वो डिसफंक्शनल है, सरकारी कॉलेज डिसफंक्शनल, सरकारी यूनिवर्सिटी अभी सांस ले रही है, लेकिन वहाँ भी बड़े प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। सर आखिरी मिनट है, आप ये कमेंट कर, ये हु इज़ रिस्पॉन्सिबल? सर मैं थोड़ा बताऊँ, बहुत इंडोर्स करूँगा। वाहिद सूबा है जिसका मिनिस्टर एजुकेशन कह रहा है सरदार शाह साहब में 4000 स्कूल बंद कर रहे हैं क्योंकि गलत बन गए, गलत बन गए। देखें अच्छा, दूसरा पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं, फिर उसी पार्टी जवाब ले लिया सर, उसी पार्टी का जुल्फकार अली भुट्टो, उस वक्त उसने नौजवानों की तालीम नौजवान बत्ती पे टीचर्स होते थे, उनको पढ़ाते थे, तालीम बालगान। सर मैं आपका जवाब ले लिया। इसलिए पॉलिटिकल लीडरशिप रिस्पांसिबल इंक्लूडिंग इमरान खान। गुलमोहसिन साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, कृष्ण सागर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मोहम्मद अली शेख साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जावेद जब्बार साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ जहाँ भी रहें अपने आप को कोरोना वायरस से बचा कर रखें। खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।